धोखे का क्या अंजाम है? ये धोखे का अंजाम पछतावा। हमेशा हमारे यहाँ निजामुद्दीन में करीब में मस्जिद है, मस्जिद कुरैश। कभी कभी हम वहाँ नमाज पढ़ लेते हैं। वहाँ एक खादिम है, बुजुर्ग की औलाद है, अज़ान देता है, बेचारा सीधा जाता है। कभी कभी मैं उसको चाय पानी के पैसे दे देता था, 20 रुपए पे। उस जमाने में 20 का नोट भी गुलाबी रंग का था, 1000 का भी गुलाबी का था। फिर तो 1000 का नोट बंद हो गया, तो वो यूं मोड़ मोड़ कर मेरे जेब में थे, तो मैंने उसको दे दिया। तो वो था 1000 का। अगर मैंने देखा मेरे पास 1000 रुपये थे, वो तो है नहीं, कहाँ, तो उसको दे दिया, खादिम को दे दिया। तो वापस तो नहीं ले सकते, क्योंकि जिसको दे दिया वो उसका मालिक हो जाता है। ये मिसाल होती है कि जो ताकत थी जब वो गलत जगह पर लग गई और उसकी जगह वो थी नहीं, उसकी जगह दूसरी थी, तो आदमी को पछतावा होगा। एक मर्तबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर मरने वाला पछताएगा। सहाबा ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, हर मरने वाला क्यों पछताए? हमें अच्छे भी होंगे, फजाइल वाले भी होंगे, कमाल वाले भी होंगे, कसूर वाले भी होंगे, फिर हर एक पछतावे क्यों? फरमाया कि कसूर वाला तो पछतावेगा, क्योंकि उसके कसूर उसके लिए मुश्किल बनेंगे। कमाल वाला इसलिए पछताएगा कि वो ये सोचेगा कि मैंने और ज्यादा क्यों नहीं किया, यहाँ तो बहुत नफा मिल रहा है, यहाँ बहुत नफा मिल रहा है। हाँ, मेरे अमल का, मेरी मेहनत का, मेरी नहीं, मुझे मेहनत का भी सवाब मिलता है, नियत का भी सवाब मिलता है, अमल का भी सवाब मिलता है, पाबंदी का भी सवाब मिलता है, नमाज के इंतजार का भी सवाब मिलता है। यहाँ तो बहुत है। जी हाँ, खैर के रास्ते इस्लाम में बहुत है। इस्लाम में खैर के रास्ते बहुत, तो बहुत रास्ते थे और कमाए नहीं, तो वो तो पछताएगा। और बहुत कमाना चाहिए था, फिर नहीं कमाया, तो उसको इस रास्ते का पछतावा होगा। तो फरमाया कि उनको इसलिए पछतावा होगा कि मैंने और क्यों नहीं किया, यहाँ तो बड़ी आमदनी है। तो फरमाया कि मरने के बाद हर आदमी पछतावेगा। एक बात। दूसरी बात यह है कि जिंदगी हमारी जो है अल्लाह ताला ने आखिरत बनाने के लिए दी है, आखिरत बिगाड़ने के लिए नहीं दी है। काफिर अपनी जिंदगी से अपनी आखिरत बिगाड़ता है। जी हाँ, इसलिए उसके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है सिवाय आग के। हाँ, ज़ालिका जज़ाउ अअदाइल्लाहि अन्नार, ये अल्लाह के दुश्मनों का अंजाम और नतीजा है, वो आग है। जिस पहले दिन से निसरुत मरा उसरों से बस आग ही आग, उड़ना भी सोना सब वबाल है। इसलिए उससे बचने के लिए हमको अल्लाह ताला ने ये जिंदगी दी है, और सिर्फ जिंदगी नहीं दी है बल्कि जिंदगी में हमको एक तो सूझ समझ दी है, अक्ल दी है। अक्ल दी है। अक्ल क्यों दी है? चालाकी करने के लिए। आज अक्ल से चालाकियां की जाती है, दूसरों को धोखा देकर अपना नफा हासिल किया जाता है। तो अक्ल उसके लिए नहीं दी है, बल्कि अक्ल के दो फायदे हैं। एक फायदा अक्ल का यह है कि अंजाम और नतीजा सोचें कि इसके बाद क्या होगा। जब किसी काम में नुकसान नजर आवे तो दूसरा काम यह करे कि अपने आप को पाबंद करे कि यह नुकसान में नहीं जाना है। अक्ल इसलिए दी है कि नतीजा सोचे और अपने आप को नुकसान से बचावे। इतना तो हर समझदार के लिए जरूरी है कि वो अपना नतीजा सोचे। अगर नतीजे में उसको नुकसान मालूम हो तो अपने आप को बचाने की तदबीर करे। लेकिन चूंकि अकेला इंसान अपनी अक्ल से इतना बड़ा मसला हल नहीं कर सकता, इसलिए अल्लाह ताला ने दुनिया में नबियों को भेजा। नबियों का ताल्लुक बराह रास्त अल्लाह ताला से होता है, दरमियान में कोई वास्ता नहीं होता। बराह रास्त अल्लाह की तरफ से पैगाम आते हैं, वो अल्लाह के पैगाम को पहुंचाते हैं। अल्लाह की तरफ से अहकाम आते हैं, वो उसकी तबलीग करते हैं। तो नबियों का ताल्लुक सीधा अल्लाह ताला से होता है, हुक्म लेने के लिए, हुक्म पहुंचाने के लिए,
یہ ان کا کام ہوتا ہے، تاکہ انسانی زندگی ساری کی ساری اللہ کے حکموں والی بنے. یہ مطلوب ہے. یہ دنیا میں دو لائنیں ہیں، ایک لائن ہے اپنی خواہشات کی، ایک لائن ہے اللہ کی اطاعت و تابعداری کی. خواہشات کی طرف بلانے کے لیے شیطان ہے، وہ بھی آدم علیہ السلام کے ساتھ نیچے اتارا گیا ہے. جس آدم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ نیچے چلے جاؤ، اس کو بھی نیچے نکال دیا. اس نے اپنی شرارت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے سامنے یہ بات کہی تھی کہ آپ نے مجھ کو دھتکار دیا ہے، آپ نے مجھ کو دھتکارا ہے، مردود کیا ہے، اور وجہ اس کی یہ آدم ہے کہ آدم کو سدھا میں نے نہیں کیا. تو یہ وجہ بنا ہے. اس کو حسد کہتے ہیں. ہر بدن میں حسد کا مادہ ہوتا ہے. لا یخلو جسد عن حسد، مثل مشہور ہے عربی میں، لا یخلو جسد عن حسد. کوئی بدن حسد سے خالی نہیں ہوتا، ان کے اندر ایک مادہ ہے. جو سمجھدار ہوتے ہیں وہ حسد کے تقاضے پر عمل نہیں کرتے، تو وہ گنہگار نہیں ہوتے. اندر تو بہت سی چیزیں پیدا ہوتی ہے، لیکن گنہگار اس وقت ہوگا جب اس کے تقاضے پر عمل کرے. کسی پر غصہ آیا لیکن غصے سے کچھ کیا نہیں، تو اس غصے کا کوئی حد نہیں، غصے کا کوئی وبال نہیں کہ کچھ نے غصے کو تقاضے پر استعمال نہیں کیا ہے. تو حسد کا مادہ ہوتا ہے اپنی ترقی کے لیے، اور ابھی اپنی ترقی چاہتا ہے، اس کے سامنے دوسرے کی ترقی ہوتی ہے تو اس کو اندر جلن ہوتی ہے. تو یہ قدرتی بات ہے. پھر بعض لوگ سمجھدار ہوتے ہیں، وہ یہ کرتے ہیں کہ جس طرح اس نے یہ کمال پیدا کیا ہے میں بھی پیدا کروں. دنیا دارالعمل ہے، یہاں ہر قسم کے کمالات پیدا کیے جا سکتے ہیں. آدمی ولی سے ولی بن سکتا ہے، اللہ کا مقرب بھی بن سکتا ہے. یہاں تو دروازے کھلے ہوئے ہیں. یہ ایسا ہے، میں بھی ایسا کروں. اس لیے روایتوں میں ہے کہ دین کے بارے میں اپنے سے اونچے آدمیوں کو دیکھو اور ان کی پیروی کرو کہ یہ آدمی ہمیشہ پہلی صف میں دانی طرف نماز پڑھتا ہے. 12 مہینے پہلی صف میں نماز پڑھنا اور دانی طرف نماز پڑھنا امام کی دو الگ الگ ہے. پہلی صف کی فضیلت الگ ہے، دانی طرف نماز پڑھنے کی فضیلت الگ الگ. حدیثوں میں ہے ان اللہ وملائکتہ لیصلون علی میامن الصفوف، کہ اللہ اور اس کے فرشتے، اللہ رحمت نازل کرتے ہیں، فرشتے رحمت کی دعائیں دیتے ہیں ان لوگوں کو جو امام کی دانی جانبوں میں نماز پڑھتے. ایک مثال دیتا ہوں فضیلت حاصل کرنے کے لیے. تو دنیا میرے دوستو اس لیے بنی ہے کہ خیر کے طریقے دیکھیں، خیر پر عمل کرنے والوں کو دیکھیں اور ان کی پیروی کریں. دین کے بارے میں جو ہم سے اونچے ہیں دین میں، کہ ان کی پیروی کرو، ان کے جیسے بننے کی کوشش کرو. حضرت عمر یہ سوچتے تھے کہ میں ابو بکر کی طرح عمل کروں. دوسرے حضرات یہ سوچتے تھے کہ ہم سب عمر اور ابو بکر جیسے عمل کریں. یہ مخلص کہلاتے ہیں. ان میں حسد نہیں ہوتا، ان میں حسد نہیں ہوتا. یہ مخلص ہوتے ہیں کہ ان کے جیسا ہونا چاہیے، کیونکہ یہ نمونہ آ گیا. اور یہی مقصد ہے دنیا میں آخرت بنانے کا، کہ دین کے بارے میں